अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। प्रोग्राम आज पाकिस्तान के साथ नवाज शरीफ साहब की एक वीडियो आजकल सोशल मीडिया पे दोबारा चल रही है। वो वीडियो हम नहीं दिखा सकते आपको, मगर ऑडियो सुनाते हैं। और ये बता रहे हैं कि एक घोड़ दौड़ थी, तो उसमें एक बंदा बड़ा परेशान था, सिगरेट पे सिगरेट पी रहा था। आगे इनसे सुनते हैं जी। कि चौधरी साहब क्या बात है, आप परेशान है कोई? कहते नहीं, मैं तो बिल्कुल कोई परेशान नहीं। ये कहते आप क्यों टहल रहे हैं इस वक्त, सिगरेट पी रहे हैं इतने ज्यादा? कहते बस ऐसे ही। कहते नहीं, आपका कोई यहाँ पे घोड़ा दौड़ रहा है इसमें? कहता हाँ दौड़ रहा है। तो कहना आपको कौन सा घोड़ा आपका यहाँ पे? तो पंजाबी में कहता उसका असल में जो घोड़ा था ना वो पीछे था सबसे। उसने कहा आपका कहाँ है घोड़ा? कहना मेरा घोड़ा वो जिन्हें सारे नोके लाया। ये वीडियो है, अगर किसी को चाहिए तो सोशल मीडिया से ही मिल सकती है। बेशर्म लोग, शर्म नहीं है। और जो अंदर की खबर है कि नवाज शरीफ साहब का जो प्रोग्राम था पाकिस्तान जाने का, वो मुलतवी हो गया। फिलहाल नवाज शरीफ साहब वापस नहीं जा रहे। और उसकी जो सबसे बड़ी वजह ये है कि इंतखाबात में जो लोग कह रहे कि शिकस्त इस वजह से हुई कि शहबाज शरीफ है, हमजा है, मरियम है, जिन्होंने लोगों के साथ जाकर जलसे जुलूस नहीं निकाले और वहाँ पे अच्छे तरीके के साथ लोगों को कायल नहीं कर सके, और सारा ये जो भी है इनके ऊपर गिर रहा है। मगर आपको मैं बता देता हूँ कि सोशल मीडिया के ज़रिए बहुत बड़ा जो धमाका हुआ है वो है तब्दीली। लोगों में शऊर तो आया, मगर अभी तक उस किस्म का नहीं आया। आपने देखा कि सूबाई असम्बली की एक सीट नून लीग जीत गई, और अभी भी पटवारी दिमाग के लोग पाकिस्तान में मौजूद हैं। ये है असल मौजू। और इनमें तब्दीली क्यों नहीं आ रही, ये भी एक बहुत बड़ा सवाल है। सबको पता है, कनाडा के स्कूलों को पता चल गया, कनाडा की पार्लियामेंट को पता चल गया, हमारे जाहलों को क्यों नहीं पता चल रहा? और ये जाहल सबको कहे ना कि कनाडा जाना, तो कहेंगे हाँ वहाँ चले जाते। ये जितने भी आपको जाहल वहाँ पे नजर आएंगे नून लीग के या पीडीएम के जलसों में। और कल मुझे बड़ी हैरानगी हुई कि जो ये लोग हैं पीडीएम वाले, ये कहते जा इलेक्शन तो हमने लेके लड़ा, हम तो इकट्ठे नहीं थे। और भी जोर तो आप लोगों ने पूरा लगाया था ना। इसमें दो एक चीज़ और भी मैं आपको बताऊँ कि इमरान खान ने भी कोई जज्बाती फैसले किए, उसको नहीं करने चाहिए थे। जब भी कोई मुश्किल वक्त हो, कोई एकदम पकड़ लो, फौरी तौर पे वहाँ पे रिजाइन दे दिए। अगर देखा जाए तो 2 सीटें तो इनकी भी गई। अब चलें, जो कराची वाली थी लियाकत अली, डॉक्टर आमर लियाकत अली, वो तो मर गया, उस पर तो इलेक्शन होना था। मगर ये दूसरे मामलात हैं, उसमें मेरा ख्याल है कि पीटीआई की भी गलती है। इनकी क़यादत के पास या इमरान खान के पास अभी तक इन्होंने अपने आप को तब्दील नहीं किया। जिस बात पे अड़ जाते, अभी आप अगर देखें तो वो जो वज़ीर आला इसने बनाए हुए थे, अब कभी नज़र भी नहीं आते पंजाब के, कभी आपने देखा उनको? सबसे पहले ये इमरान खान साहब को भी देखना चाहिए कि जो गलतियां होती हैं इतनी क्यों हो रही हैं, गलती पे गलती, गलती पे गलती। एक चीज़ और आपको बता देते, जो बातचीत हो रही है फौज के ज़रिए इमरान खान की, उसमें इमरान खान को साफ लफ्ज़ों में कि ट्रक की बत्ती के पीछे लगाया हुआ है। अब ये चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ तो इलेक्शन नहीं करवाएगा, ना कोई ऐसी डेट दिलवाएगा, ना इस तरह के मामला, क्योंकि इसलिए तो उनको लेके आया हुआ है। अब वो कहते जी आप हमें लेके आए हो, तो अब हमें आराम से गवर्नमेंट करने दो, ये भी पूरा साल करेंगे और इसके बाद जो 1 साल और खींचेंगे इस गवर्नमेंट को। ये सूरत हाल मैं इसलिए आपको बता रहा हूँ कि अगर जज्बाती तौर पे इमरान खान ने उस वक्त ये फैसला ना किया होता, तहम्मुल के साथ चलता, तो आपको पता है ये मुनाफिकीन है एमक्यूएम का जो हाल हुआ है वहाँ पे कराची में, और कल को दोबारा इन्होंने पार्टी बदल लेनी थी। इनके लिए कौन सा मसला है? ये फौरी तौर पे पार्लियामेंट से आउट हो जाना, और इतनी बड़ी बेवकूफ़ी है, मेरा ख्याल है कि उसकी सजा इन्हें मिल रही है। अब देखे, वो मुल्तान वाली सीट भी चली गई। मुल्तान वाली सीट पे
لوگ کہتے جی عمران خان خود کیوں نہیں وہاں بھی الیکشن لڑا، سوال تو اٹھتے ہی ہے نا۔ تو یہ سب کچھ اتنا بڑا جو کیا گیا ڈرامہ، اس پہ بے شمار خرچہ مرچہ بھی آیا، اور اپنی پسند کی سیٹیں انہوں نے خالی کروائی، موت ان کی بھی ہوئی سیاسی طور پہ، فضل الرحمان کا صفایا ہو گیا۔ اب آگے وہاں پہ بیانات کیوں نہیں دے رہے کہ جناب ہمیں فضل الرحمان لے ڈوبا۔ یہ میں آپ کو بتا دوں کہ پاکستان میں بہت سے لوگ کہتے ہیں کہ ہمیں یہاں پہ، آپ نے اس دن ہمارے پروگراموں میں بھی دیکھا کہ ہم یہاں اسلامی قانون لانا چاہتے ہیں۔ اسلامی قانون وہ لوگ لانا چاہتے ہیں جن کے پاس کوئی چیز ہی نہیں ہے، جن کے پاس پاور ہی نہیں ہے، جو اوپر بیٹھے ہوئے وہ صرف خالی زبانی آپ کو بتائیں گے کہ ہم یہاں تبدیلی لائیں گے، ہم یہ لائیں گے، وہ لائیں گے۔ جو دوسرے لوگ ہیں جن کے آپ بیانات سنتے رہتے ہیں، وہ سڑکوں پہ بھی آتے ہیں، احتجاج بھی کرتے ہیں، بڑا عرصہ ہو گیا، لیکن جب الیکشن ہوتا ہے تو بری طرح ہار جاتے ہیں۔ ابھی بھی آپ نے دیکھا کہ طریقے لبیک والے جو ہے ان کا پتہ نہیں کدھر گئے، دوبارہ ان کو شکست ہوئی ہے۔ تو پاکستان میں جو زیادہ اب میں نے دیکھا ہے وہ لوگ چاہتے ہیں کہ جس طرح ترکی ہے اس طرح کا کوئی سسٹم ہونا چاہیے، جس نے عبادت کرنی وہ عبادت کرتا رہے۔ کیونکہ میں بھی جب بھی کئی دفعہ ترکی گیا تو وہاں میں دیکھا کہ کسی کی کوئی پابندی نہیں ہے، اسپیکر پہ کوئی 2 گھنٹے کوئی وہاں پہ آ کے بولنے کی اجازت نہیں ہے، کام سے کام رکھ، پڑھنی وہ آ کے خاموشی سے پڑھ لے۔ تو پاکستان میں زیادہ اکثریت جو ہے میرا خیال ہے کہ یہ چاہتی ہے کہ پابندی نہیں ہونی چاہیے، بالکل اوپن ہونا چاہیے، اور وہاں پہ زبردستی والی گیم اب مجھے نظر نہیں آ رہی۔ اگر آپ کہتے کہ جی زبردستی آپ وہاں پہ کوئی ایسے قوانین لا سکتے ہیں، تو جس پارلیمنٹ نے جج مقرر کرنے ہیں وہ چوروں کا ٹولہ، وہ کیسے آپ کی بات سنے گا؟ آپ نے ان لوگوں کو جو چور ہے انہیں مقرر کرنا ہے، پھر ان سے آپ نے امید بھی رکھنی ہے کہ جناب یہ کوئی ایسا قانون بنائیں، کوئی ایسا جو اسلامی ہو۔ تو آپ کے پاس پاور نہیں ہے۔ طریقے لبیک کا بھی دیکھ لے، اسپیشل میں نے لڑکے کو بھیجا، پروگرام کر لیا وہاں سے کہ دیکھو چیک کرو یہ کیا کہتے ہیں۔ تو ہمیں سوچنا ہوگا کہ ہمیں نقصان کہاں پہ ہو رہا ہے۔ نواز شریف صاحب کی سیاست جو ہے وہ ڈوب چکی ہے۔ جو لوگ کہتے ہیں یہ پاکستان آئیں گے تو بہت بڑا مارکا چلے گا، یہاں پہ بڑی یہ 30 مار خاں ہے، وہ وقت تبدیل ہو چکا ہے۔ ان کے اوپر فلمیں بن رہی، ان کے اوپر ڈرامے بنیں گے، ان کے اوپر بے شمار چیزیں بنے گی۔ ایک اور میں آپ کو چیز بتا دوں کہ آج 18 تاریخ کو وہ جو ثانیہ ہوا تھا کراچی والا، کافی لوگ اس میں مارے گئے تھے، پتہ نہیں کوئی اس کا پکڑا گیا کہ نہیں پکڑا گیا، بے نظیر بعد میں قتل ہوئی، کوئی اس کا بھی پتہ نہیں چلا۔ اب قاتل گھر میں موجود ہو تو پکڑنا کس نے ہے؟ اور زرداری صاحب نے نواز شریف کی تو منجی ٹھوکی، اس نے مرتضیٰ بھٹو، شاہ نواز بھٹو، بے نظیر سب کا اس نے راستے سے ہٹا کے تو خود اوپر آ گیا مگر آج کا خبر یہ ہے کہ خود بھی ذلیل ہو رہا ہے، بیماری ایسی لگی ہوئی ہے کہ لوگ کہہ رہے ڈرامہ کر رہا ہے، مگر میرا خیال ہے کہ ڈرامے اس کے اب ختم ہو چکے ہیں۔ سیاست میں اب آپ کو وہ نظر نہیں آئے گا اتنی جلدی۔ اب ہاسپٹل اور گھر اور ڈاکٹر وہ مشرف پروگرام ہو گیا۔ ہو سکتا ہے 10-20 سال یہ چارپائی پہ پڑھا رہے، کبھی زندہ رہے کبھی مرے، خود ہی یہ خواہش بھی کرے کہ موت آ جائے تو نہ آئے، اللہ بہتر جانتا ہے، ہم تو اس بارے میں کچھ نہیں کہہ سکتے۔ مگر یہ تھوڑا سا میں نے ابھی آپ کو بتا دیا۔ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، جڑے رہے ہمارے ساتھ۔